कि मेरी गुर्बत का तुम मुकाबला नहीं कर सकोगी। उस खातून ने शौहर के सामने सर झुका कर कहा, मेरे सरताज, तेरी गुर्बत की वजह से नहीं जाना चाहती, बल्कि इसलिए जाना चाहती हूं कि जिस शौहर के पास अल्लाह का तवक्कुल ना हो, उस शौहर के साथ जिंदगी गुजार कर क्या करूंगी? उस शौहर के साथ कैसे रात गुजारूं जो 2 रोटी कमा कर एक खाता और एक बचा के रखता है? मैं तो उस शौहर को चाहती थी जो कमा के खा ले और कल के लिए बचा कर न रखे, और यूं कहे कि जिसने आज और अभी अता किया है वो कल भी अता करेगा। ऐसे तवक्कुल वाले शौहर के साथ में रहना चाहती थी। और अगर आप मुझे रखना चाहते हैं, या तो घर में रोटी रहेगी या तो मैं रहूंगी। अगर मुझे रखना चाहते हो तो रोटी उठाओ और ले जाकर किसी मुस्तहिक को सदका दे दो। ये इल्म वाली खवातीन का हाल है, इल्म वाली औरतों का हाल है। ऐ खातून जन्नत की कनीजों, आपसे पहले आपकी अम्मियां थी, दादियां थी, नानियां थी, परनानियां थी, वो सब के सब इस दुनिया से चली गई। अगर वो मालदार शौहर की बीबियां भी थी, कहां है उनकी कब्रों का निशान? कौन उनको याद कर रहा है? उनके जेवरों का गुरूर कहां चला गया? अच्छे मकानात का गुरूर कहां चला गया? अल्लाह अकबर, जेबों की गर्मियों का गुरूर कहां चला गया? कहां गया उनकी खूबसूरतियों का गुरूर? अल्लाह ने सब खाक में मिला दिया। अल्लाह अकबर, जहालत की वादियों में खुदा के गजब को दावत देने वालियों का गुरूर खाक और मिट्टी में मिल गया, कब्रों का निशान भी खत्म हो गया। मगर देखो, जिन्होंने इल्म हासिल करके अमल किया, अल्लाह को राजी किया, आज भी उस औरतों का नाम मिंबरों पर लिया जा रहा है, खुतबा ले रहे हैं, उलमा ले रहे हैं, दानिश्वर ले रहे हैं। आखिरी बात अपने उन्वान के हवाले से अर्ज करके अपनी बात मुकम्मल करना चाहता हूं, इसलिए कि इल्म की बात हो, इल्म की, और राबिया बसरी का जिक्र ना हो तो शायद इल्म की तारीख औरतों के हवाले से मुकम्मल नहीं हो सकती। राबिया का नाम राबिया इसलिए है कि 3 बेटियों के बाद ये चौथी बेटी पैदा हुई थी। और आपको पता है, जिस वक्त तो 2 बेटियां हो जाती है तो तीसरी मर्तबा में सबको उम्मीद होती है कि बेटा ही होगा। फिर बेटी होती है तो कुछ लोग नाराज होते हैं और सोचते हैं कि चले अब चौथी बार बेटा होगा। यानी हर मर्तबा इंसान को तमन्ना होती है। लेकिन आपसे यह भी कहता हूं मेरी बहनों, बेटियों से नाराज मत हुआ करो, क्योंकि आप खुद बेटी हो। अगर आपके माँ बाप ने भी आपके साथ वही सुलूक किया होता तो आपका वजूद कहां रहता। और बेटियों की पैदाइश पर खुदा के फरिश्तों का नुज़ूल होता है, रहमत के फरिश्तों का नुज़ूल। इसलिए इनसे नाराज ना हुआ करो, बेटियों का दिल ना दुखाया करो, क्योंकि मेरे आका अलैहिस्सलाम के फरमान का मफहूम है, जिसने बेटी का दिल दुखाया उसने गोया मुझ मोहम्मद का दिल दुखाया। 3 बेटियां हो चुकी थी, चौथी मर्तबा हजरत राबिया की अम्मी उम्मीद से थी, और चौथी मर्तबा इनके वालिद को और अम्मी को तमन्ना थी कि अब तो बेटा होगा। लेकिन चौथी भी बेटी हुई, इसलिए आपका नाम राबिया रखा गया। और खुदा का करना कि ऐसी कसम पुरसी और गुर्बत के आलम में हुई कि घर में खाने को भी कुछ नहीं था, हत्ता के घर में तेल भी मौजूद नहीं था। ये गुर्बत का हाल था, हत्ता के चिराग जलाने के लिए भी घर में तेल मौजूद न था। जब राबिया की पैदाइश, बचपन ही से बहुत तकलीफ उठाई, हत्ता के आपको जो है वो कनीजी की जिंदगी से भी गुजारा गया। लेकिन सारे दुख, दर्द, तकलीफ, मुसीबत, हर चीज से गुजर कर राबिया ने अल्लाह वालों की बारगाह में पहुंचकर उनकी दरसगाहों में बैठकर पर्दे के पीछे से इल्म हासिल किया। और इल्म के बाद इरफान के उस मकाम पर पहुंची राबिया बसरी, उस मकाम पर कि इमाम हसन बसरी जैसा इमाम जब वाज की और खुतबे की महफिल में पहुंचते। कौन इमाम हसन बसरी? मौलाए कायनात फरमाया करते थे, जब तक बसरा में हसन बसरी है मैं किसी को वाज कहने की इजाजत नहीं देता। सबके मिंबर उठा दो सिवाय हसन बसरी के। वो अजीम हसन बसरी उस वक्त तक महफिल वाज शुरू नहीं करते जब तक के राबिया बसरी नहीं आ जाती। किसी ने कहा हसन एक बुढ़िया का इंतजार करते
جاتے ہو اور بڑھیا کے انتظار میں محفل روکتے ہو، آپ ارشاد فرماتے ہیں سرد آنکھ کھینچ کر ہائے ہائے اللہ اکبر، عرفان کی جو باتیں میں بیان کروں گا رابعہ کے سوا اس کو سمجھنے والا کون ہے؟ اور بعض مواقع تو ایسے آئے کہ اللہ اکبر، حضرت رابعہ بصری نے امام حسن بصری کو تک لقمہ دیا اور آپ نے ان کی اصلاح فرمائی اور امام حسن بصری نے ان کی اصلاح کو قبول فرمایا۔ مثال کے طور پر ایک مرتبہ محفل واعظ سجی ہوئی ہے، آپ لوگوں کو نصیحت کرتے ہوئے فرماتے ہیں لوگو اللہ کی طرف آؤ، لوگو اللہ کی طرف آؤ، لوگو اللہ کی طرف آؤ، اور اس کے دروازے پر دستک دو، اس کے دروازے پر دستک دو، اس کے دروازے پہ دستک دو، ایک نہ ایک دن اس کا دروازہ کھل ہی جائے گا۔ امام حسن بصری نے جب لوگوں کو اللہ کی طرف بلایا، دعوت دی اللہ کی طرف آؤ، اس کے دروازے پہ دستک دو، ایک نہ ایک دن دروازہ کھل جائے گا، تو پردے کے پیچھے سے ایک نسوانی آواز آئی، حسن تم اللہ کے دروازے پہ دستک دینے کی بات کرتے ہو اور کہتے ہو کہ ایک نہ ایک دن کھل ہی جائے گا، ارے دستک تو اس دروازے پہ دی جاتی ہے جو بند ہوتا ہے، کھلتا تو وہ دروازہ ہے جو بند ہوتا ہے۔ حسن اتنا بتا دو میرے اللہ کا دروازہ بند کب ہوا ہے جو آپ دستک دینے کی بات کرتے ہو؟ اندازہ فرمائے یہ علم و عرفان کی بات کے حوالے سے جب پردے کے پیچھے سے آواز آئی اور معلوم کیا گیا علم و عرفان کی اس عظیم بات کو کس نے اپنی زبان سے نکالا تو وہ کوئی اور نہیں تھا، وہ حضرت رابعہ بصری کی ذات تھی۔ یہ وہ مقدس خواتین تھی جنہوں نے علم کے حوالے سے اللہ اکبر ایک مثال قائم کی، ایک عظیم جو ہے وہ لوگوں کے سامنے تاریخ مرتب کی۔ اے خواتین اسلام، سنی دعوت اسلامی، میرے امیر میرے قائد فرماتے ہیں 3 عین کی تحریک ہے۔ سنی دعوت اسلامی کا مقصد 3 عین ہے۔ اب کچھ یاد رہے نہ یاد رہے، اس 3 عین کو یاد کر کے جاؤ۔ سنی دعوت اسلامی 3 عین کی تحریک ہے۔ نمبر 1 علم کی عین، نمبر 2 عمل کی عین، اس لیے کہ علم حاصل کرو پھر اس پر عمل کرو، لیکن علم عمل والے بھی تو بہت ہیں، تو فرماتے ہیں تیسری عین عشق ہے۔ علم، عمل، عشق رسول جب تینوں جمع ہو جاتا ہے تو انسان جنت کی راہ کا مسافر بن جاتا ہے۔ اور میرے امام نے اسی کی دعوت دی اپنے دور میں، لحد میں عشق رخے شہ کا داغ لے کے چلے، اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے، جنا بنے گی محبان 4 یار کی قبر جو اپنے سینوں میں یہ 4 باغ لے کے چلے۔ آؤ علم کی طرف پیش رفت کریں، خواتین بھی علم سیکھیں، قوم کی بچیاں بھی علم کی طرف آئیں، علم کا پرچم اور علم دین کا پرچم لے کر کے آگے بڑھیں۔ انشاءاللہ گناہوں سے نجات ہوگی، برے ماحول سے نجات ہوگی، برائیوں سے نجات ملے گی۔ اللہ رب العزت ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، ہم سب کو علم نافع عطا فرمائے، خاشع دل عطا فرمائے، گریہ کرنے والی آنکھیں عطا فرمائے، خدا اور رسول کو یاد کرنے والا دل عطا فرمائے، اور گفتگو کے درمیان اگر کوئی غلطی ہو گئی ہو اللہ تبارک و تعالی معاف فرمائے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ویڈیو اگر اچھا لگا ہو تو لائک کر کے آگے شیئر ضرور کر دینا۔ اللہ رب العزت اس کا صلہ، اس کا ثواب آپ کو ضرور عطا فرمائے گا، اور اپنے دوستوں سے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کرائیے گا تاکہ وہ لوگ بھی جو ہے دینی معلومات حاصل کر سکیں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔